से हम आपको वेलकम करते हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग यूरोप में। वेकी वेकी जितने लोग सो रहे हैं वो उठ जाएं और जो उठे हुए हैं वो फोन पकड़े और हमें कॉल करें। नमस्ते, नमस्कार, सत श्री अकाल, जी आया नो साड़ियाँ से रखा थे, एलन व सैलन, मरहबा नाजरी। ये प्रोग्राम जो है ये हमारे तमाम हिंदू, सिख, मुसलमान और क्रिश्चियन बहन भाइयों के लिए सब इसमें आ सकते हैं। जैसे कि आपको पता है कि विनस टेलीविजन जो है एक मल्टी कल्चर चैनल है और इसमें हर किस्म के लोग आते हैं और अभी तो अफ्रीकन भी आना शुरू किया है। इफ यू आर वाचिंग माय प्रोग्राम यू कैन जस्ट गिव मी अ कॉल एंड इंशाल्लाह ताला वी विल स्पीक ऑन दिस टॉपिक अबाउट द वैलेंटाइन डे। जी कॉल ले लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपका? वालेकुम सलाम जी, थोड़ा इंतजार सी। थैंक यू। हम हमेशा शुरू में जब मिलते थे ना हमें इसी तरह कहते थे जब स्टेज पे जाते थे, लेडीज एंड जेंट्स वेयरिंग साड़ीज एंड पैंट्स कमिंग फ्रॉम सिटीज एंड कैंट पेइंग फेयर एंड सेंट यूजिंग क्रीम एंड सेंट सिटिंग ऑन द चेयर एंड बेंच। फिर हम बात करें, हमें पता है कि हम लेडीज फर्स्ट क्यों कहते हैं? क्यों कहते हैं? क्योंकि एक दफा एक लड़के और लड़की का प्यार हो गया तो उनके पेरेंट्स उनको शादी नहीं करने देते थे जी। तो उन्होंने दोनों ने बोला चलो कुतुब की लाट के ऊपर जाके ना ऊपर से दोनों कूद के मर जाते हैं। ठीक है। तो जब कुतुब की लाट पे जाके छाल मारने लगे तो लड़का कहते पहले मैं छाल मारूंगा बाद में आप मारना। तो लड़के ने छाल मार दी तो लड़की ने माइंड चेंज कर लिया। तो उस दिन से कहा नहीं, लेडीज फर्स्ट फिर आदमी। सही बात। गला खराब होना तो उसको फटाफट ठीक करा लेना चाहिए, नहीं तो टीबी हो सकती है। और अपनी गर्लफ्रेंड की भी फटाफट बदल लेना चाहिए, नहीं तो आपकी बीवी बन सकती है। सही बात। वेरी नाइस। क्या हाल है, ठीक हो? जी फसला, थैंक यू वेरी मच भाई। कुंडली मना के ना फिर शादी करते हैं, कुंडली ठीक है फिर शादी करते हैं। तो जब लड़के हैं ना हमेशा अपने प्राउड से अपनी बातें करते हैं, लड़कियों को ना समझते कुछ नहीं। तो पहले दिन ही लड़का कहने लगा कि मैं तो कई लड़कियों के साथ घूमता रहा हूँ। तो लड़की को बड़ा गुस्सा चला तो वो आराम से बोलने लगी, देखो भाई कुंडली मिलती है तो आदतें भी जरूर मिलती होंगी ना। तो फिर आदमी कुछ नहीं बोलेगा। जी गुरबचन साहब तुसी भी मना दे जे वैलेंटाइंस डे। हाँ, वैलेंटाइन की बताता हूँ कि मेरी वाइफ ना कहने लगी चलो वैलेंटाइन डे है, आज खाना मैं आपको खिलाऊंगी होटल में। मैंने कहा चलो भाई ठीक है। जब हम होटल में खाना खा चुके ना तो बिल आया तो मेरी वाइफ ने ना जब बिल के साथ अपना वैलेंटाइन कार्ड साथ रख दिया तो वो मैनेजर कहने लगा भाई मैडम ये तो वैलेंटाइन कार्ड है। कहती है मैं जानती हूँ ये वैलेंटाइन कार्ड है, बाहर आपने लिखा हुआ है ऑल कार्ड्स आर एक्सेप्टेड हियर। वेरी नाइस। बिल फिर आपको पे करना पड़ेगा। बिल्कुल। हाल है आपका, ठीक हो? अल्लाह का शुक्र, तुसी ठीक हो? मैं फर्स्ट क्लास। आप जोड़ी देख के ना इंज लगदा तुसी पता नहीं बादाम खांदे हो या कुछ रोज वधिया बनी जांदे हो, यंगर ही हो जांदे हो, ਤੁਹਾਡੀ ਏਜ ਵੱਧਦੀ नहीं बिल्कुल। ना ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਲਗਿਰਾ ਆਂਦੀ ਹੜਪ ਕਰਕੇ ਖਾ ਲੈਂਦੇ ਆ। और दूसरा ये कि साडा ते हर दिन वैलेंटाइन डे ਹੁੰਦੇ। नहीं ये वाकई लख दी गल कही है। ਉਹ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਇਆ ਨਾ तो ਉਹਦਾ ਦੰਦ ਟੁੱਟਾ ਸੀ जी। मैं कहा तेरा दंद किस तरह टूटा है? कहंदा मेरी वाइफ ने ना कड़क रोटी दी सी। तो मैं कहा जी वाइफ ने कड़क रोटी दी तू नहीं खानी सी? कहंदा ना ही कीती है तां ही उन्हें बेलना मारिया। वेरी नाइस। ਉਹ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਗਿਆ ਹਸਪੀਟਲ ਨਾ ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਲੱਤ ਟੁੱਟੀ ਉਹਦੀ ਲੱਤ ਟੁੱਟੀ ਤਾਂ ਹਸਪੀਟਲ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਤੱਕੀ ਦੋ ਲੱਤਾਂ ਟੁੱਟੀਆਂ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇਰੀਆਂ ਯਾਰ ਦੋ ਵਾਈਫਸ ਹੈਗੀਆਂ ਬਈ ਮੇਰੀ ਤੇ ਇੱਕ ਟੁੱਟੀ ਮੇਰੀ ਤੇ ਇੱਕ ਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਨਾ। थैंक यू वेरी मच गुरबचन साहब, ये बड़ा तुसी मजेदार गल्लां कीतियां और ताड़ी जबरदस्त चटपटी गल्लां दे नाल जड़ी साड़ी सुस्ती है सुबह दी ओ निकल जांदी है, शाश बशास है। ये नाश्ता बड़ा मजेदार हो जांदा है जिस तरह तुसी मजेदार गल्लां करदे हो ना, लगदा कि हलवा पूरी चने और दही ते नाल लस्सी ते बड़ा मजेदार जो नाश्ता हो जाता है। बड़ी मजेदार तुसी गल्लां करदे हो। इससे पहले कि तुसी नाश्ता करो मैं जरा हिस्ट्री बता दूं। ये वैलेंटाइंस डे एक ये भी स्टोरी है कि 3rd सेंचुरी में क्लॉडियस II एम्परर था रोमन का और उसने कहा कि जो यंग मैन ने दे मेक सिंगल मैन जो शादीशुदा नहीं वो बेटर सोल्जर्स हैं जो शादीशुदा उनसे। तो इसलिए उन्होंने बैन लगा दिया कि यंग जो हैं मैन जो हैं वो शादी नहीं कर सकते। तो वहाँ पे उसके एक प्रीस्ट था, उसका नाम था वैलेंटाइन, जो सर्व कर रहा था रोमन्स को।
सीक्रेटली उसने जो यंग लवर्स थे उनकी शादी करवा देता है। आखिर में वो पकड़ा गया और उसको हैंग कर दिया गया कि उसने कानून को तोड़ा है। एक तो ये भी है वैलेंटाइन। उसके अलावा एक ये भी स्टोरी है कि एक प्रीस्ट वैलेंटाइन प्रिजन में था क्योंकि वो हेल्प करता था कि जो क्रिश्चियंस थे उनको स्केप करने में, जो रोमन जेल्स में थे और दे वर टॉर्चर्ड, तो वो पकड़ा गया वाइल ही वाज इन कंफाइनमेंट। वो जेल स्टोरी ये भी है कि उसके जेलर की बेटी उसको विजिट करती थी और ही फेल इन लव विद हिम, और उसने वाइल इन कंफाइनमेंट लेटर लिखा और उसको साइन किया फ्रॉम योर वैलेंटाइन। एक ये भी स्टोरी है। और थर्ड ये थी कि जो हेनरी द फिफ्थ, उसने भी पहले तो एक टावर ब्रिज में एक वार में प्रिजनर था, उसने अपनी बीवी को लेटर लिखा और उसमें उसने साइन किया कि वैलेंटाइन, और फिर हेनरी फिफ्थ ने भी लेटर लिखवाया, बल्कि किसी राइटर्स को बुलवा के लेटर लिखवाया। तो ये वैलेंटाइंस का जो नाम है, ये वहाँ से शायद प्रीस को वैलेंटाइन कहते थे या वैलेंटाइनियस कहते थे। अमेरिका से शुरू हुआ, फिर यूरोप, फ्रांस, जो ब्रिटेन है, यहाँ पे मेरा ख्याल है इतना यहाँ पे नहीं मनाया जाता जितना पाकिस्तान ने पकड़ लिया। और वहाँ तो हर जगह पे फूल बिक रहे हैं, कार्ड्स हैं, गहमा गहमी है, और अभी से लोगों ने तैयारियां कर दी होंगी। लास्ट ईयर हम भी वहाँ थे, वेरी मच सरप्राइज टू सी कि बहुत बड़ा। वैसे भी जश्न बहारा मनाया जाता है फरवरी के अंदर वहाँ पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि फूल वगैरह वहाँ पे मौसम गर्म हो जाता है और जश्न बहारा भी मनाया जाता है। जी नाज़रीन, एक तीसरी स्टोरी भी है वैलेंटाइन डे के हिसाब से कि एक जगह पे तमाम रोमन एम्परर्स इकट्ठे हो जाते थे और फिर वो एक भेड़िए का जो है एक बकरी का जो है उसको स्लॉटर करते थे और उसके गोश्त के टुकड़े और खून में लपेट के कंवारी लड़कियों को और कंवारे लड़कों को एक जगह पे इकट्ठा करते थे, और ख़ास तौर पे फर्टिलाइज जो है कि ख़वातीन जो है वो फर्टिलाइज करें, बच्चे पैदा करें इनकी। तो सब जो ख़वातीन थी वो अपना नाम लिख देती थी वहाँ पे किसी एक जगह पे, और फिर वो पार्टनर एक दूसरे को चूज़ करते थे, लवर्स एक दूसरे के पर्चियाँ निकालते थे, जी पर्चियाँ निकालते थे और एक दूसरे को जो है वो चूज़ करते थे। तो वो क्या करते थे कि जो उनके होते थे लोग जिन्होंने उसको गोट को ज़िबा किया होता था, वो गोश्त के लोथड़े लेके खून में डिबो के तो उन ख़वातीन के ऊपर मारा करते थे, सुरख सुरख खून उनके ऊपर आता था। तो उस समय ये समझते थे कि ये बच्चे पैदा करने की जो है ताकत ज़रा इनमें ज़्यादा आ जाएगी, इनकी शादी हो जाएगी। तो एक ये भी बात है। लेकिन वैलेंटाइन डे में मुझे तो कोई बुराई नज़र नहीं आती। मोहब्बत प्यार का प्याम देना, चाहे वो माँ के साथ हो, बाप के साथ हो, भाई के साथ, बहन के साथ हो। लेकिन एक बात है, मियाँ बीवी भी आपस में अगर वैलेंटाइन कार्ड्स एक्सचेंज करते हैं, 1.5 बिलियन कार्ड दिया जाता है और ओवल दी 150 मिलियन मैंने कुछ कम कर दिया, इन्होंने ज़्यादा कम कर दिया। 150 मिलियन दिया जाता है। और मैं तो समझता हूँ कि ये तो पूरे दुनिया का रिकॉर्ड बना था। मेरे ख्याल में सिर्फ पाकिस्तान में 150 मिलियन कार्ड्स एक्सचेंज थे। दुनिया में सबसे ज्यादा वैलेंटाइन अमेरिका में और मेक्सिको में और ऑस्ट्रेलिया में और यूनाइटेड किंगडम में, और अब पाकिस्तान भी सर फहरिस्त आ रहा है कि वहां पे मनाया जा रहा है। इस वक्त पाकिस्तान में आपको सुरख ही सुरख नजर आएगा, बैलून्स नजर आएंगे, कार्ड नजर आएंगे, सुरख रिबन्स नजर आएंगे। इसके अलावा हर चीज। मैं पिछले साल पाकिस्तान में थी, हम दोनों ने भी वैलेंटाइन मनाया। देखा देखी हम भी कहते हैं जी मनाना चाहिए, वैसे तो हमारा हर रोज ही वैलेंटाइन होता है, और लेकिन ये खास दिन था तो मैंने देखा कि नानी ने भी सुरख कपड़े पहने हुए थे, दादी ने भी पहने हुए थे, पोते पोतियों ने भी पहने हुए थे, मियाँ बीवी ने भी पहने हुए थे। अच्छा लग रहा था। कोई भी लम्हात जो खुशियों से, प्यार से, मोहब्बत से गुजरे तो मेरा ख्याल है कि उसमें कोई नेगेटिविटी नहीं है। लेकिन अगर आप समझते हैं कि इसके कोई नेगेटिव इफेक्ट्स हैं तो आए, कॉल करें, और पॉजिटिव है तब भी कॉल करें और हमें बताएं। जी बिल्कुल, ये एक ऐसा इवेंट है कि
شاید مین اور وومن دونوں ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ نیا پارٹنر ملے یا کوئی اس کو ویلنٹائن کارڈ یا پھول بھیجے. کچھ لوگ بتاتے بھی نہیں ہیں کہ کون ہے, سیکرٹلی بھی بھیجتے ہیں یور ویلنٹائن لکھ کے, کہ لڑکی یا لڑکا فائنڈ آؤٹ کرے اور تلاش کرے کہ یہ کس نے بیچے ہیں. نارملی یوزلی ایسا بھی ہوتا ہے کہ لڑکے لڑکیاں ایک دوسرے کو بھیجتے ہیں پھول یا تحفے یا کارڈز, اور نیچے نام نہیں لکھتے. سیکرٹ ایڈمائر کیس کرنے کے لیے ہوتا ہے کہ آپ خود سمجھیں, خود محسوس کریں کہ آپ کس کے ویلنٹائن ہیں یا کون آپ کا ویلنٹائن ہے. تو یہ چیزیں دینے کے لیے بہت خوبصورت پھول, سرخ رنگ کے پھول. اچھا, اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آج کل جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ موسم بہارا شروع ہو گیا ہے, پھول جو ہے ان کی برڈز نکل رہے ہیں, درختوں پہ نکل رہے ہیں. موسم تھوڑا خراب ہے لیکن ابھی اگر 1-2 دن کے بعد موسم ٹھیک ہو گیا تو آپ دیکھیں گے کہ ہر چیز جو ہے وہ فرٹیلائز ہونے کے لیے جا رہی ہے. اور جو خزاں کے بعد جو بہار آتی ہے وہ فیبرری میں آتی ہے. تو ایک یہ ایفیکٹ بھی ہے کہ چونکہ ایک نیا موسم شروع ہو جائے گا, نئے پتے اگیں گے, نئے پودے اگیں گے. سنوبر, ایک اور بھی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس مہینے میں جو برڈز ہیں وہ میٹنگ کرتے ہیں اور پھر ایگز دیتے ہیں اور اس کے بعد تو یہ ایک سٹارٹ ہے نیو, جیسے پودے نئی زندگی کے نئے فلاورز نکلتے ہیں برڈز میں. وہ اسپرنگ ہوتا ہے, یو نو دے پروڈیوس مور برڈز جو بھی ہوتے ہیں. اور ایک ونٹر کے بعد ایک چینج آتی ہے, چینج ان ویدر, اور ہر آدمی اچھا فیل کرتا ہے. جیسے جی بالکل, میں یہی پوچھنا چاہتی ہوں اپنے مڈل ایج جو ہمارے ویورز ہیں, وہ جو اس وقت پروگرام دیکھ رہے ہیں, وہ کیا محسوس کرتے ہیں اگر ان کے بچے ویلنٹائن ڈے مناتے ہیں, یا آپ اگر اپنا ویلنٹائن ڈے منا لیتے ہیں, اگر آپ کہیں اپنے میاں کے ساتھ چلی جاتی ہیں, وہاں کھانا کھا لیتی ہیں, ایک سرخ رنگ کا کپ جوڑا پہن لیا, سرخ رنگ. تو اچھا, سب سے اچھی بات مجھے یہ لگی ہے کہ ہمارے یعنی پاکستان میں, ہمارے ملک میں دلہن کا جو جوڑا ہوتا ہے, جو عروسی جوڑا ہوتا ہے, وہ سرخ رنگ کا ہوتا ہے. دلہن کبھی بھی سرخ رنگ کے جوڑے کے بغیر اچھی نہیں لگتی اپنی رخصتی والے دن. تو سرخ رنگ جو ہے وہ ایک خوش قسمتی کا رنگ سمجھا جاتا ہے. ایک اچھی زندگی گزارنے کے لیے, ایک خوبصورت زندگی گزارنے کے لیے جب دلہن کو سرخ رنگ کا جوڑا پہنایا جاتا ہے تو وہ بہت خوبصورت لگتی ہے. کو میرا خیال ہے کہ 99% جو دلہنیں ہیں وہ سرخ رنگ کا جوڑا پہنتی ہیں, اور یہ ہے پاکستان میں. ہمارے ورنہ دوسرے ملکوں میں دیکھا گیا ہے کہ زیادہ تر سفید رنگ کا جوڑا پہنا جاتا ہے. تو خوش قسمتی ہے, اور میرا خیال ہے خوش بختی کا رنگ بھی جو ہے وہ سرخ ہے, کہ اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ دلہن کتنی خوبصورت لگتی ہے. جب جس جگہ پہ بھی آپ شادی پہ جائیں, آپ کو دلہن کا جو جوڑا ہے وہ سرخ رنگ کا ہی نظر آئے گا. ایک نئی زندگی شروع کرنے کے لیے بہت ساری غلط فہمیاں, بہت ساری سم ٹائمز آپ کے درمیان دوریاں ہو جاتی ہیں, غلط فہمیاں ہو جاتی ہیں, آپ ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں. تو ویلنٹائن ڈے از دا بیسٹ ڈے, ایک دوسرے سے محبت جتانے کا, ایک دوسرے سے پیار کرنے کا, دلوں کی کدورتیں مٹانے کا, اور نئی زندگی جو کہ محبت پیار سے شروع ہوتی ہے. محبت کے بغیر زندگی کچھ بھی نہیں ہے, کیونکہ محبت ہے تو سب کچھ ہے, پیار ہے تو آپ کو زندگی میں دلکشی نظر آئے گی. زندگی کی اگر آپ صحیح پہچان دیکھیں تو اس دنیا کی جو بنیاد ہے وہ بھی محبت پہ قائم ہے. رشتوں کی بنیاد محبت پہ قائم ہے. محبت ایک ایسا جذبہ ہے کہ جس کے بغیر آپ زندگی نہیں گزار سکتے. یہ محبت ماں کی ہے جو بچوں کے ساتھ ہوتی ہے, یہ محبت باپ کی ہے جو. جی کالر سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں آپ کا ابھی پروگرام دیکھ رہا تھا, آپ لوگ ویلنٹائن کے حوالے سے باتیں کر رہے ہیں. جی جی. اور اس میں جیسے آپ نے کہا کہ اس کا پلس پوائنٹ یا نیگیٹو پوائنٹ جو بھی آپ سمجھیں اس میں آ کے آپ لوگوں کو بتائیں. جی جی. تو ایک تو میں آپ سے ایک چھوٹا سا سوال یہ پوچھنا چاہوں گا اپنی نالج کے لیے کہ جتنے بھی دنیا کے دوسرے کلچرز اور مذہب ہیں, کیا وہ بھی اسی طرح اپنے چینلز پہ بیٹھ کے اسلام کے جتنے فیسٹیولز ہوتے ہیں ان دنوں کو, کیا وہ لوگ بھی اسی طرح جوش و خروش سے پروموٹ کرتے ہیں, ہمارے بچوں کو, اپنے بچوں کو ہمارے فیسٹیولز کے بارے میں ان کی ڈیٹیلز بتاتے ہیں؟ اور دوسری بات جو آپ نے جیسے کہا کہ ان دنوں میں موسم بدلتا ہے اور پھول ہوتے ہیں اور موسم
اچھا ہو جاتا ہے، خوشگوار ہوتا ہے. تو اس میں آپ اگر لوگوں کو تھوڑا سا یہ بتا دیں کہ یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے جی اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا مہینہ ہے. اور دوسری بات یہ کہ ربیع الاول کا مطلب یہ ہے، ربی کہتے ہیں بہار کو، اول کہتے ہیں پہلی کو. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو، اپنے محبوب کو جب زمین پہ بھیجا تو زمین کو پہلے پھولوں سے سجایا. بالکل. تو لوگوں کو ربیع الاول کا مطلب بھی نہیں پتا، مسلمان بچوں کو. تو اگر آپ یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے اور اس میں ہر طرف پھول اسی لیے کھلائے اللہ تعالیٰ نے کہ پہلی بہار کہا اس مہینے کو کہ ان کے محبوب کی آمد تھی. جیسے آپ کے گھر میں کوئی خوشی ہوتی ہے تو آپ اپنے گھر کو سجاتے ہیں کہ آج ہمارے گھر میں شادی ہے، آج کسی کی برتھ ڈے ہے، کسی کی دعوت کی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پوری زمین کو سجایا اپنے محبوب کو اس زمین پہ بھیجنے پہ اور ہر طرف پھول کھلائے. تو اگر آپ یہ ربیع الاول کا مہینہ اور ایک آدھ دن میں میرا خیال ہے یہ ختم ہونے والا ہے، تو اگر آپ یہ بتائیں تو آئی تھنک کہ میرے اور آپ کے بچوں کو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا. ویلنٹائن سے میرے اور آپ کے بچوں کو جنت کا ٹکٹ نہیں ملنے والا. میں نے صرف یہی کہنا. بالکل آپ نے صحیح کہا. بالکل اسی لیے ہم نے آپ کو کہا کہ کال کریں اور آپ اپنی رائے سے ہمیں اور اپنی جو نالج ہے اس سے ہمیں مستفید کریں. ربیع الاول کا مہینہ ہم گزشتہ ایک مہینے سے منا رہے ہیں اور اپنے ہر پروگرام میں ہم اس کا ضرور ذکر کرتے ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا تو بیان جو ہے وہ مطلب ہے کہ میں ایکسپریس نہیں کر سکتی. وہ ہر لمحے ہے، ایک ایک سانس کے ساتھ ان کی محبت جو ہے اور ان کی جو ہم ان کی عزت اور تکریم ہے وہ ہمارے دل میں، اور ہماری سانسیں ان کے نام سے بندھی ہوئی ہیں. اور وہ آپ نے بالکل صحیح کہا. لیکن چونکہ یہ دنیا داری ہے، دنیا میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، تو اس کے بارے میں ہم آپ سے پوچھنا چاہتے تھے کہ اس کے کیا ایفیکٹس ہیں. تھینک یو ویری مچ. آپ کی بہت خوبصورت کال تھی. اب دوبارہ آئیے گا. لیتے ہیں جی اگلی کال. السلام علیکم. السلام علیکم. میں اظہر بات کر رہا ہوں مانچسٹر سے. جی اظہر بھائی کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم. جی اللہ کا فضل ہے. اور سنائیے آپ سب لوگ اچھی طرح ہیں؟ اللہ کا شکر ٹھیک ٹھاک. جی ابھی آپ نے اس ویلنٹائن کے حوالے سے جو بات چیت شروع کی ہے اور آپ نے اس کی ہسٹری بھی بتائی ہے. اگر دیکھیے اس ہسٹری کے کنٹیکسٹ میں اس ویلنٹائن کا کنسیپٹ دیکھا جائے تو یہ جو پیار اور محبت کی داستانیں ہیں جہاں لوگ ایک دوسرے کے پیچھے بھاگے پھرتے ہیں صرف اس میں کہ شاید کوئی محبوب ان کو مل جائے، وہ اسپیکٹ اور جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر ایک پیار اور محبت کا جو جذبہ رکھا ہے وہ اسپیکٹ جو ہیں ان کا مینیفیسٹیشن ہے ڈفرینٹ ویز میں. اظہار محبت کا طریقے جو ہے نا آپ ہر کلچر میں، ہر مذہب میں، ہر تاریخ میں اپنی اپنی نوعیت کے رہے ہیں. اور یہ جو ویلنٹائن کا ایک طرح سے نام وہ ہوا ہے مشہور، اور ہمارے پاکستان میں بھی اب یہ چیزیں ہو گئی ہیں، یہ اصل میں ایک کمرشلائزڈ لیول ہے جس کے اوپر ویلنٹائنس کے، یعنی ویلنٹائن نے کوئی نئی چیز نہ بتائیے نہ سمجھائیے. یہ صرف ایک ہسٹوریکل فیکٹ ہے جس کو کہ ڈیولپ کر دیا گیا. برٹن کی تاریخ میں بھی آپ نے ہنری کا بھی ذکر کیا، ان سب کا ذکر کیا. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں اگر اس سے کچھ سوچنا ہے، جیسے آپ نے پاکستان کا ذکر کیا کہ وہاں جشن بہارا ہے، تو میرے خیال میں اگر وہاں اس کا نام جشن عاشقاں دے دیا جائے تو اور بھی میرے خیال میں لوکل کلچر کے حساب سے مناسب ہوگا. کیونکہ بہت سو کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ ویلنٹائنس کا نام جو ہے یہ آیا کہاں سے ہے. لیکن جب آپ نے جشن عاشقاں کہہ دیا تو اس میں سارے عاشق آ گئے، کیونکہ مرزا غالب نے بھی تو یہی کہا تھا نا کہ عشق پر زور دیں گے یہ آتش غالب، کہ لگائے نہ لگے اور بجائے نہ بجے. اگر جن کو صحیح معلوم ایک دوسرے سے عشق ہے، محبت ہے، پیار ہے، جذبہ ہے، اس کا اظہار کریں اور دل کھول کر ویلنٹائن ڈے پہ کریں. لیکن جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ہمارے کلچر اور مذہب کا بیچ میں آتا ہے. کیونکہ یہاں ویسٹرن لائف کے اندر، ویسٹرن کلچر میں، جیسے آپ نے کہا کہ آپ اپنے بچوں کو اس چیز کی اجازت دیں گے، تب آپ مجھے بتائیے یہاں کتنے لوگ ہیں، خاص طور سے جو مسلمان کلچر کے لوگ ہیں، اسلام کے لوگ ہیں، کہ وہ اپنے بچوں کو کھلا چھوڑ دیں گے کہ آپ جائیے اور اپنے ویلنٹائن کی تلاش کیجیے. میرے خیال میں بہت ہی کم ہوں گے اس قسم کے جو اس چیز کو ایکسیپٹ کر سکیں. تو ہمیں جو چیز پروموٹ کرنی ہے اس ویلنٹائن کے کنٹیکسٹ میں اپنے بچوں کو خاص طور سے، وہ یہ ہے کہ جو ایک پیار اور محبت کا جذبہ انسان کے اندر اللہ تعالی نے رکھا ہے وہ ہر جگہ اور ہر نوعیت سے اور ہر لحاظ سے نمایاں ہوتا ہے. اگر ہم اپنے گھر میں بھی پیار اور محبت کے جذبات کو نہیں لوگوں کو بتائیں گے، اپنے بچوں کو نہیں بتائیں گے، تو لامحالہ ان کے دل میں یہ چیزیں کیسے اجاگر ہوں گی. کہ ہمارا مذہب بھی ہمیں اس چیز کی تعلیم دیتا ہے کہ ہر ایک کے ساتھ پیار محبت اور اخوت سے پیش آؤ. سمجھے نا آپ، اس میں کوئی غصہ، نفرت اور اس قسم کے جذبات کا اظہار نہیں ہونا چاہیے. یہی ایک وہ جذبہ ہے کہ اس میں تو صرف مسکراہٹ ہی کافی ہوتی ہے، باقی باتیں تو خیر بات کی ہوتی ہیں. کہ پہلے کہتے نہیں تھے وہاں کہ پہلے تو پیار ہو گیا، پہلے تو ہو گئی نمستے نمستے، پھر پیار ہو گیا ہنستے ہنستے.
तो ये जो सारी चीजें हैं, इन सबको असल में हमको बताने की जरूरत है। ये जो सुपरफिशियली चीजें हैं ना कि साहब आपने एक कार्ड देकर या एक फूल देकर अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया, ये तो एक सिंपली एक एक्ट है, समझे ना आप। लेकिन ये कि सही मानों में हमको इस चीज को जरा थोड़ा सोच समझ कर बताना चाहिए और उसका इजहार करना चाहिए। जैसे मैंने पाकिस्तान में कहा, माशाल्लाह अगर मौसम में बहारां से और जो मौसम में आशिका हैं, उसके साथ साथ ये चीज़ें लोग समझ के इसी टाइम के ऊपर एग्री कर लें कि साहब हम इसी टाइम पे शादियाँ भी करेंगे, इसी टाइम पे हम मंगनियाँ भी करेंगे, इसी टाइम पे हम अपनी मोहब्बत का इजहार भी करेंगे अपने वालिदैन की इजाज़त से लेकर, ताकि उनका भी हुस्न और अखलाक बरकरार रहे, मजहब की चीज़ें। थैंक यू वेरी मच अजहर साहब, आपने बहुत खूबसूरत बातें कही हैं जो हमारे दिमाग से लेके दिल में उतरी हैं, और इसीलिए हम ये प्रोग्राम गुड मॉर्निंग यूरोप करते हैं कि ये प्रोग्राम खालिसतन आप लोगों का, आप इस प्रोग्राम में शिरकत करें और अपनी हम व्यूज़ दें और अपनी राय दें। और दूसरा ये है कि सिर्फ ये आशिकों के लिए या माशूकों के लिए वैलेंटाइन नहीं है। हमने देखा कि मदर बेटा और अपनी माँ को भी वैलेंटाइंस फूल देता है, मोहब्बत का इजहार करता है, माँ भी बेटे के साथ करती है। लेते हैं कॉलर, नेक्स्ट कॉलर। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग यूरोप। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा, बात ये है कि ये आशिको मौसम है आशिकाना, और फरवरी का महीना, तो ये इश्क माँ से भी है। माँ को भी आपकी वैलेंटाइन हो सकती है, बाप भी हो सकता है, भाई भी हो सकता है, पर मोहब्बत का पैगाम पहुँचाना है। मैं समझती हूँ कि अगर आप किसी को एक फूल दे देते हैं या किसी के लिए कुछ ऐसा काम कर दे जिससे आपका प्यार में मोहब्बत पहुँच जाता है, तो मेरी ज़ाती राय ये है कि मोहब्बत पहुंचाने में कोई ऐसा नहीं। अभी एक साहब ने जो रबीउल अव्वल के महीने में कहा, तो उसके लिए माशाल्लाह इतने ज़्यादा प्रोग्राम्स हुए हैं और इतनी ज़्यादा अवेयरनेस हमने अपने बच्चों के दिए। घरों में मिलाद, कल भी एक मिलाद था तो उसमें हम शिरकत की बच्चों के साथ, अपना बच्चों के साथ उनको ये और जितनी हमारे बच्चों में माशाल्लाह ये इस चीज़ की आगाही आ रही है, जितने वो इस्लाम से रूशनास हो रहे हैं। और रबीउल अव्वल के महीने की तो कोई उससे ऊपर तो फौकियत कुछ हो ही नहीं सकती कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन है और उसमें उनसे जो मोहब्बत है, उनसे हमें जो अकीदत है, उसका तो कोई मतलब है कि मैं अगर मेरा ख्याल फ़िज़ाओं में रेज़ा रेज़ा होकर भी बिखर जाऊं तो मैं अल्लाह ताला की इस ज़ात का शुक्रिया नहीं अदा कर सकती। अल्लाह ताला की मैं एहसानमंद हूँ कि उसने मुझे मुसलमान बनाया, और उनकी अल्लाह ताला हमें उनकी शफाअत हमेशा नसीब करे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो नाज़रीन, ये बात हो रही है, ये दुनियादारी में जो आजकल हो रहा है, वैलेंटाइन डे मनाया जा रहा है, और ख़ास तौर पे पाकिस्तान में मैंने देखा कि यहाँ पे इतने ज़्यादा आपको जोश खरोश नज़र नहीं आएगा जो कि पाकिस्तान में। ट्रेंडी बच्चे, ट्रेंडी मुल्क एक चीज़ के पीछे पड़ जाते हैं। हाँ, जिसमें उन्होंने कहा कि कमर्शलाइज तरीके से भी इसको बनाया चाहिए, लोगों को बिजनेस भी चाहिए होता है। गुब्बारे वालों ने गुब्बारे बेचने होते हैं, जी, फूलों वाले ने फूल, कार्ड वाले ने कार्ड। ये तो बहुत सारी चीज़ें वाकई कमर्शलाइज ये चीज़ें होती हैं जी। ब्रेक की शायद कहा जी, था, ब्रेक लेना चाहते हैं? हेलो जी, क्या ख्याल है, ब्रेक ले लेते हैं जी। मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग यूरोप विद स्नोबर एंड लियाकत, एंड टॉपिक है वैलेंटाइन डे का। हेलो, हाँ माँ, मैं तुम्हें फ़ोन करने ही वाली थी एक्चुअली।